अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान शहजाद। एक नए व्लॉग में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम एक ऐसी ख़बर की बात करने जा रहे हैं कि जिससे बराह रास्त बहुत ज़्यादा पैमाने पर जो इमिग्रेंट्स हैं या जो अमेरिका जाना चाहते हैं या अमेरिका में सेटल इन होना चाहते हैं वो अफेक्ट होंगे। और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो इस नई पॉलिसी का हिस्सा हैं कि जिनकी वजह से अब बहुत सारे लोग जो बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी भी कर लेते हैं लेकिन उसके बावजूद उनके जो अमेरिका में सेटल इन होने के चांसेस हैं या उनको ग्रीन कार्ड मिलने का जो इम्कानात हैं वो बहुत मध्यम हो गए हैं, वो बहुत कम हो गए हैं। और उसमें काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो बराह रास्त जो इमिग्रेंट्स हैं उनकी ज़िंदगी पर असरअंदाज होंगी। उनकी लाइफ के जो भी उमूर हैं, जो भी उनके ड्रीम्स हैं, जो भी उनके प्लान्स हैं, उसको बहुत अफेक्ट करेगी। और ये आपके जहन में ही है कि इमिग्रेशन का जो निज़ाम है वो हमेशा बदलता रहता है, चीज़ें चेंज होती रहती हैं। बहुत सारे जो है वो मामलात में कभी बहुत आसानी होती है, कभी बहुत सख्ती होती है। और एक तरफ कहाँ जब हुकूमत जो है वो ऐलानात करती है कि जी हम सहूलतें दे रहे हैं, तो दूसरी हुकूमत आती है तो वो उसको बदल कर रख देती है। और मैं देख रहा था काफ़ी सारी चीज़ें जो पढ़ रहा था कि ये बहुत सारे ऐसे लोगों के लिए भी जो प्लान आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ कि जो ट्रंप हुकूमत ने किया है, इसमें बाइडन दौर का एक फ़ैसला था, बाइडन दौर की एक पॉलिसी थी, उसको तब्दील किया जा रहा है। और उससे पहले भी ये पॉलिसी चलती रही है, लेकिन बहरहाल अब इसमें जो चेंज लाया जा रहा है वो उन लोगों के लिए काफ़ी मुश्किल पैदा कर सकता है कि जो माली तौर पर बहुत ज़्यादा मुस्तहकम नहीं है, या अगर हैं भी तो वो अपने मैं इस वीलॉग में कोशिश करूँगा कि ये भी आपके सामने सजेशन रखूँ कि जो लोग माली तौर पर मुस्तहकम नहीं हैं वो भी अपने मामलात को कैसे बेहतर कर सकते हैं, कैसे वो अपनी चीज़ें अलाइन कर सकते हैं, और किस तरह से वो आइंदा आने वाले दिनों में इस पॉलिसी को इनकाउंटर करते हुए, इस पॉलिसी से गुजरते हुए, इसको एब्जॉर्ब करते हुए आगे कैसे जा सकते हैं। तो ये जो मेन जो डेवलपमेंट है आज की, वो आपके सामने रख देता हूँ कि एक नई इमिग्रेशन पॉलिसी जारी हुई है और उसके मुताबिक वो तमाम गैर मुल्की जो अमेरिका में दाखिल होना चाहते हैं या ग्रीन कार्ड हासिल करना चाहते हैं, उसके लिए अप्लाई करना चाहते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा सख्ती से परखा जाएगा। इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि अगर ये ख़दशा मौजूद हो कि ये जो लोग अमेरिका में आ रहे हैं या ऑलरेडी मौजूद हैं और ग्रीन कार्ड हासिल करना चाहते हैं या इससे आगे बढ़ना चाहते हैं नेचुरलाइजेशन की तरफ, तो क्या ये अमेरिका के ऊपर बोझ पड़ेंगे या नहीं पड़ेंगे? बोझ बनकर तो नहीं रहेंगे। ये जो सरकारी वसाइल हैं, जो सरकारी इमदाद है, फूड स्टैम्प है या कोई पैसे मिलते हैं, क्या ये उस तरह के प्रोग्रामों के लिए तो नहीं मतलब यहाँ आएंगे और फिर बजाय इसके कि ये कंट्रीब्यूट करें हमारी इकोनॉमी में और जो है उसको आगे बढ़ाएं, ये उल्टा बोझ बनेंगे। और जो सरकारी ख़जाने से इमदाद मिलती है, जो पैसे मिलते हैं, जो चीज़ें मिलती हैं, ये उसके लिए अप्लाई करते रहें और ये उससे फ़ायदा उठाते रहें। तो इसको अगर मुख्तसरन मैं कहूँ तो ये जो तमाम इन्हिसार है इन तमाम चीज़ों के ऊपर, इसे वो कहते हैं पब्लिक चार्ज। और अब अगर आपने पब्लिक चार्ज के ऊपर आपकी दरख्वास्त जो है वो ऐसा उनको लगता है कि ये पूरा उतर रही है, तो फिर आपकी जो एप्लीकेशन है, जो आपका जो केस है, उसको मुस्तरद कर दिया जाएगा। जो भी आपके मामलात हैं उसको वहीं पर ख़त्म करके आगे बढ़ जाएंगे वो। पब्लिक चार्ज का क्या मतलब है? पब्लिक चार्ज का ये मतलब होता है कि अगर कोई इमिग्रेंट हुकूमती सहूलियात या जैसे फूड स्टैम्प है, मैंने जिक्र किया, हाउसिंग या वेलफेयर के ऊपर जो है वो इन्हिसार करेगा, तो फिर उसको अमरीकी टैक्स दहिंदगान के ऊपर बोझ कंसिडर किया जाएगा। उसको समझा जाएगा कि ये कौमी ख़जाने पर बोझ बनता जा रहा है, बंदा या बनेगा। तो इसके ऊपर जो USCIS के तर्जुमान हैं मैथ्यू ट्रैगेसर, उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दिया और वो कहते हैं कि जो भी अमेरिका आना चाहता है और मुस्तकिल रिहाइश लेना चाहता है, यानी कि ग्रीन कार्ड लेना चाहता है या आगे बढ़ना चाहता है किसी और तरीके से, उसे अपनी माली ज़रूरियात खुद पूरी करनी होंगी और अमरीकी अवाम पर बोझ नहीं बनना चाहिए। यानी कि अब एक चीज़ के ऊपर फैसला नहीं होगा कि आपने बस दरख्वास्त दी और आप अगर सारे टिक मार्क पूरे हो रहे हैं तो काम आगे बढ़ जाएगा। अब वो कई पहलू देखेंगे, जैसे कि आपकी उम्र कितनी है, आपकी सेहत कैसी है, आपकी तालीम क्या है, आप के माली मामलात कैसे हैं, और अगर आपने कोई नौकरी की है या बिज़नेस किया है तो उसके क्या मामलात रहे, नौकरी आप कब तक करके आए हैं, क्या उसके मामलात हैं अभी आपका बैंक अकाउंट स्टेटमेंट या बैंक अकाउंट बैलेंस जो है या बैंक बैलेंस जो है वो कितना है, उसके अंदर कितनी सकत है कि आपको वो कितना अरसा जो है वो सपोर्ट कर सकता है, या अगर आप फैमिली को बुला रहे हैं तो आपके पास इतने अखराजात, इतने मामलात हैं कि आप तमाम निज़ाम चला लेंगे या नहीं चला पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें अब मद्देनज़र रखी जाएंगी। और ये याद रहे कि बाइडन हुकूमत ने 2022 में ये जो पब्लिक चार्ज वाली पॉलिसी है वो ख़त्म कर दी थी, बिल्कुल इसको ख़त्म कर दिया था कि इन चीज़ों को आप कोई कंसिडर नहीं करेगा। वीज़ा को डिफरेंट क्राइटेरिया के तौर पर देखा जाएगा, डिफरेंट क्राइटेरिया के तौर पर जो है उसको जज किया जाएगा एप्लीकेशन को, और उसमें
غذائی یا رہائشی اور ہیلتھ کیئر کے پروگرامز کے جو فیصلے ہیں ان کو بالکل باہر نکال دیا گیا تھا. اس سے کم آمدنی والے امیگرینٹس کے لیے جو گرین کارڈ ہے یا شہریت کا جو حصول ہے، یعنی کہ نیچرلائزیشن کا جو حصول ہے، وہ بہت آسان ہو گیا تھا کہ اب ان کو یہ بہت سارے جو ٹک مارک ہیں ان سے نہیں گزرنا تھا کہ ان کی عمر کتنی ہے، ان کے پاس پیسے کتنے ہیں، وہ اپنے اخراجات پورے کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، کیا وہ فوڈ اسٹیمپ کے اوپر ریلائی کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں. تو اس طرح کے جتنے چیکس تھے وہ سارے ختم کر دیے گئے تھے بائیڈن دور میں 2022 کے اندر. اور ساتھ ہی جو ہے انہوں نے یہ ایک دروازہ اوپن کیا تھا ان لوگوں کے لیے کہ جن کی آمدنی کم ہے لیکن وہ امریکہ میں رہنے کا خواب دیکھتے ہیں، امریکہ میں اپنی لائف کو آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں. تو یہ ان لوگوں کے لیے بہت ایک امپورٹنٹ چیز تھی، ایک بڑی زبردست ڈیولپمنٹ تھی. لیکن ٹرمپ وہ جب سے آئے ہیں اقتدار میں، انہوں نے بے شمار پالیسیز جو ہیں وہ تبدیل کی ہیں، بے شمار نئی جو ہیں وہ چیزیں انہوں نے شامل کی ہیں، امیگریشن پالیسی کو تبدیل کر کے رکھ دیا ہے. انہوں نے جو نعرے لگائے تھے اب وہ ان کو عملی جامہ پہنا رہے ہیں، اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جتنے بھی امیگرینٹس ہیں ان کو ایک ہی چھڑی سے ہانکا جائے، اور بلکہ وہ چھڑی بھی نہ ہو، وہ شاید کوئی لوہے کا راڈ ہو کہ بس ان کو سختی سے ان کے ساتھ نمٹا جائے، گرفتار کیا جائے، ڈپورٹ کیا جائے، ہیوملیٹ کیا جائے ان کو. یہ ساری چیزیں آئے روز آپ دیکھتے رہتے ہیں، میں بھی دیکھتا رہتا ہوں، ہم رپورٹ کرتے رہتے ہیں ان تمام چیزوں کے اوپر. تو اب انہوں نے یہ جو پالیسی ہے اس کو بدل دیا ہے اور مزید سخت کرتے ہوئے USCIS کو ایسا اختیار دے دیا ہے کہ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ کوئی شخص جو ہے وہ امریکہ میں بجائے اس کے کہ وہ اکانومی میں کنٹریبیوٹ کرے وہ بوجھ بنتا ہوا نظر آئے، تو اس کی اپلیکیشن کو، اس کے جو بھی معاملات ہیں، چاہے وہ نیا آنے والا ہے یا وہ گرین کارڈ پہ جانا چاہتا ہے یا وہ امیگریشن کے اگلے مراحل طے کر کے نیچرلائزیشن کی طرف جانا چاہتا ہے، اگر اس کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں مالی طور پر یا اس کے صحت کے یا اس کی عمر کے یا اس کی نوکری کے یا اس کے کاروبار کے، تو پھر اس کی درخواست کو مسترد کر دیا جائے. یہ ٹرمپ نے اعلان کر دیا ہے. اور یہ جو ٹرمپ کی دوسری مدت ہے اس میں امیگریشن پالیسی صرف اب جو ہے وہ USCIS جو ہے وہ پروسیس کرنے والی ایجنسی نہیں رہے گی، بلکہ ایک انویسٹیگیشن جو ہے وہ گیٹنگ اتھارٹی بھی جو ہے وہ بنائی جائے گی. اور اس میں بھی جو ہے وہ بتا رہے ہیں کہ کافی ساری جو شہریت کے کیسز ہیں اس میں صرف یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ اس بندے نے کوئی جرم کیا ہے یا نہیں کیا ہے، بلکہ یہ بھی دیکھا جائے گا کہ اس کا مورل کیریکٹر کیا ہے، اس کی سٹینڈنگ کیا ہے معاشرے میں، اس کی کنٹریبیوشن کیا ہے، اس کے آس پاس کے لوگ، اس کے آفس کے لوگ، اس کے بزنس کے پارٹنر، باقی جو لوگ ہیں وہ اس کے بارے میں کیا ویوز رکھتے ہیں، کیا چیزیں اس کے بارے میں وہ سوچتے ہیں. تو اوورآل اگر میں کہوں کہ یہ لاکھوں امیگرینٹس کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا ہے، ایک دھچکا ہے ان کے لیے کہ جو پالیسی اب ٹرمپ نے انٹروڈیوس کروائی ہے تو بہت بڑے پیمانے پر بہت زیادہ جو جانچ پڑتال ہے درخواستوں کی، جو اپلیکیشنز کی، چاہے وہ نئے آنے والے ہیں، گرین کارڈ والے ہیں، شہریت والے ہیں، یا کسی اور ویزا سے آپ سٹیٹس تبدیل کروانا چاہتے ہیں، ان سب کے لیے اب بہت زیادہ چیک اینڈ بیلنسز جو ہیں وہ رکھ دیے گئے ہیں. جو بائیڈن دور میں ختم کیے گئے تھے ان کو دوبارہ ری انٹروڈیوس کروایا جا رہا ہے، اور مزید بھی سختی کی جا رہی ہے تاکہ امریکہ میں جو شخص آئے تو وہ کوشش کر کے کم سے کم فلٹر کر کے یہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہی بندہ آئے کہ جو اپنے مالی معاملات کے بارے میں خود کفیل ہو، وہ سرکاری خزانے پر بوجھ نہ بنے، اور کل کو اگر وہ فیملی کو بھی بلاتا ہے تو اس کے بھی معاملات وہ بہتر طریقے سے چلا سکے. تو آج کے ویلاگ کو یہیں روکتے ہیں. اس طرح کی مزید جو چینجز آ رہی ہیں امیگریشن پالیسی کے حوالے سے، امیگریشن نظام میں بھی اس کے اوپر نظر رکھوں گا. آپ بھی دیکھتے پڑھتے سنتے رہیے گا. آج کی ویلاگ سے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.